नबूवत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबूत। ज़रा 1400 बरस पीछे पलट कर देखिए। दुनिया में न तार बाकी थी, न टेलीफोन थे, न रेल थी, न छापे खाने थे, न अखबार रसाले शाया होते थे, न किताबें छपती थी, न सफ़र और सियाहत की वो आसानियाँ थी जो आजकल पाई जाती हैं। एक मुल्क से दूसरे मुल्क तक जाने में महीनों की मुसाफत तय करनी पड़ती थी। इन हालात में दुनिया के दरमियान अरब का मुल्क सबसे अलग थलग पड़ा हुआ था। इसके इर्द गिर्द ईरान, रोम और मिस्र के मुल्क थे जिनमें कुछ अलूम फ़नून का चर्चा था, मगर रेत के बड़े बड़े समुद्रों ने अरब को इन सब से जुदा कर रखा था। अरब सौदागर ऊँटों पर महीनों की राह तय करके इन मुल्कों में तजारत के लिए जाते थे, मगर ये ताल्लुक सिर्फ माल की खरीदो फरोख्त की हद तक था। खुद अरब में कोई आला दर्जे का तमद्दुन ना था, ना कोई मदरसा था, ना कोई कुतुब खाना था, ना लोगों में तालीम का चर्चा था। तमाम मुल्क में गिनती के चंद लोग थे जिनको कुछ लिखना पढ़ना आता था, मगर वो भी इतना नहीं कि इस ज़माने के अलूम फ़नून से आशना होते। वहाँ कोई बाकायदा हुकूमत भी ना थी, कोई कानून भी ना था। हर कबीला अपनी जगह खुद मुख्तार था। आज़ादी के साथ लूट मार होती थी, आए दिन खून रेजियाँ लड़ाइयाँ होती थीं। आदमी की जान की कोई कीमत ना थी। जिसका जिस पर बस चलता इसे मार डालता और इसके माल पर कब्जा कर लेता। अखलाक और तहजीब की इनको हवा तक न लगी थी। बदकारी और शराबखोरी और जुआ बाजारी का बाजार गर्म था। लोग एक दूसरे के सामने बेतकल्लफ बरहना हो जाते थे। औरतें तक नंगी होकर काबा का तवाफ़ करती थीं। हराम और हलाल की कोई तमीज़ ना थी। अरबों की आज़ादी इस कदर बढ़ी हुई थी कि कोई शख्स किसी कायदे, किसी कानून, किसी ज़ाब्ते की पाबंदी के लिए तैयार न था, न किसी हाकम की इताअत कबूल कर सकता था। इस पर जहालत की ये कैफियत कि सारी कौम पत्थर के बुतों को पूजती थी। रास्ता चलते में कोई अच्छा सा चिकना पत्थर मिल जाता तो इसी को सामने रखकर इबादत कर लेते थे। जनी जो गर्दनें किसी के सामने न झुकती थी वो पत्थरों के सामने झुक जाती थीं और यह समझा जाता था कि ये पत्थर इनकी हाजत रवाई करेंगे। ऐसी कौम और ऐसे हालात में एक शख्स पैदा होता है। बचपन ही में माँ बाप और दादा का साया सर से उठ जाता है, इसलिए इस गई गुजरी हालत में जो तरबियत मिल सकती थी वो भी इसको नहीं मिलती। होश संभालता है तो अरब लड़कों के साथ बकरियां चराने लगता है। जवान होता है तो सौदागरी में लग जाता है। उठना बैठना मिलना जुलना सब इन्हीं अरबों के साथ है जिनकी हालत मैं आपको बता चुकी हूँ। तालीम का नाम तक नहीं, हत्ता कि पढ़ना भी नहीं आता, मगर इसके बावजूद इसकी आदतें, इसके अखलाक, इसके ख्यालात सबसे जुदा हैं। वो कभी झूठ नहीं बोलता, किसी से बदकलामी नहीं करता। इसकी ज़ुबान में सख्ती के बजाय शीरीनी है, और वो भी ऐसी कि लोग इसके गर्विदा हो जाते हैं। वो किसी का एक पैसा भी नाजायज़ तरीके से नहीं लेता। इसकी ईमानदारी का हाल ये है कि लोग अपने कीमती माल इसके पास हिफाजत के लिए रखवाते हैं, और वो हर एक के माल की हिफाजत अपनी जान की तरह करता है। सारी कौम इसकी दयानत पर भरोसा करती है और इसे अमीन के नाम से पुकारती है। इसकी शर्म और हया का ये हाल है कि होश संभालने के बाद किसी ने इसको बरहना नहीं देखा। इसकी शाइस्तगी का यह हाल है कि बदतमीज़ और गंदे लोगों में पलने और रहने के बावजूद हर बदतमीज़ी और हर गंदगी से नफरत करता है, और इसके हर काम में सफाई और सुथराई पाई जाती है। इसके ख्यालात इतने पाकीज़ा हैं कि अपनी कौम को लूट मार और खून रेजी करते देखकर इसका दिल दुखता है। वो लड़ाइयों के मौक़ों पर सुलह सफाई करवाने की कोशिश करता है। दिल ऐसा नरम है कि हर एक के दुख दर्द में शरीक होता है। यतीमों और बेवाओं की मदद करता है, भूखों को खाना खिलाता है, मुसाफिरों की मेज़बानी करता है। किसी को इससे दुख नहीं पहुंचता, और वह खुद दूसरों की खातिर दुख उठाता है। फिर अकल ऐसी सही है कि बुत परस्तों की इस कौम में रह कर भी वह बुतों से नफरत करता है। कभी किसी मखलूक के आगे सर नहीं झुकाता। इसके अंदर से खुद ब खुद आवाज़ आती है कि ज़मीन और आसमान में जितनी चीज़ें नज़र आती हैं इनमें से कोई पूजने के लायक नहीं। इसका दिल आप से आप कहता है कि खुदा तो एक ही हो सकता है और एक ही है। इस जाहिल कौम में ये शख्स ऐसा मुमताज़ नज़र आता है गोया पत्थरों के ढेर में एक हीरा चमक रहा है या घटाटोप अंधेरे में एक शम्मा रोशन है। 40 बरस के करीब इस तरह पाक, साफ और आला दर्जे की शरीफाना ज़िंदगी बसर करने के बाद ये शख्स इस तारीकी से जो इसके चारों तरफ फैली हुई थी घबरा उठता है। जहालत, बद अखलाकी, बदकरदारी, बदनज़मी और शिरक व बुत परस्ती का ये हौलनाक समुंदर जो इसको घेरे हुए था, इससे वो निकल जाना चाहता है, क्योंकि यहाँ कोई चीज़ भी इसकी तबीयत के मुनासिब नहीं। आखिर वो आबादी से दूर एक पहाड़ के गार में जाकर तन्हाई और सुकून के आलम में कई दिन गुजारने लगता है। फाके कर करके अपनी रूह और अपने दिलो दिमाग को और ज़्यादा पाक व साफ करता है। सोचता है, गौर व फिक्र करता है और कोई रोशनी ढूंढता है जिससे वो चारों तरफ फैली हुई तारीकी को दूर कर दे। ऐसी कुव्वत और ताकत हासिल करना चाहता है जिससे वो इस बिगड़ी हुई दुनिया को तोड़ फोड़ कर फिर से बना संवार दे।
यकायक इसकी हालत में एक अजीम शान तगय्युर रूनुमा होता है। एक दम से इसके दिल में वो रोशनी आ जाती है जिसको इसकी फितरत मांग रही थी। अचानक इसके अंदर वो ताकत भर जाती है जिसका ज़हूर इससे पहले कभी ना हुआ था। वो गार की तन्हाई से निकल आता है, अपनी कौम के पास आता है, इससे कहता है कि ये बुत किसी काम के नहीं, इन्हें छोड़ दो। ये ज़मीन, ये चाँद, ये सूरज, ये तारे, ये ज़मीन और आसमान की सारी कुव्वतें एक खुदा की मखलूक हैं। वही तुम्हारा पैदा करने वाला है, वही रिज़्क़ देने वाला है, वही मारने और जिलाने वाला है। सबको छोड़कर इसी को पूजो, सबको छोड़कर इसी से अपनी हाजतें तलब करो। ये चोरी, ये लूट मार, ये शराबखोरी, ये जुआ, ये बदकारियाँ जो तुम करते हो सब गुनाह हैं, इन्हें छोड़ दो। खुदा इन्हें पसंद नहीं करता। सच बोलो, इंसाफ करो, न किसी की जान लो, न किसी का माल छीनो। जो कुछ लो हक के साथ लो, जो कुछ दो हक के साथ दो। तुम सब इंसान हो, इंसान और इंसान सब बराबर हैं। बुजुर्गी और शराफत इंसान की नस्ल और नसब में नहीं, खुदा परस्ती नेकी और पाकीज़गी में है। जो शख्स खुदा से डरता है और नेक और पाक है वही आला दर्जे का इंसान है, और जो ऐसा नहीं वो कुछ भी नहीं। मरने के बाद तुम सबको अपने खुदा के पास हाजिर होना है। इस आदले हकीकी के पास ना कोई सिफारिश काम आएगी, ना रिश्वत चलेगी, ना किसी का नसब पूछा जाएगा। वहाँ सिर्फ ईमान और नेक अमल की पूछ होगी। जिसके पास ये सामान होगा वो जन्नत में जाएगा, और जिसके पास इनमें से कुछ ना होगा वो नामुराद और दोज़ख में डाला जाएगा। जाहिल कौम ने इस नेक इंसान को महज इस कसूर में सताना शुरू किया कि वो ऐसी बातों को बुरा क्यों कहता है जो बाप दादा के वक्तों से होती चली आ रही हैं, और इन बातों की तालीम क्यों देता है जो बुजुर्गों के तरीके के खिलाफ है। इसी कसूर पर उन्होंने इसे गालियां दी, पत्थर मारे, इसके लिए जीना मुश्किल कर दिया, इसकी कत्ल की साजिशें की। 1-2 दिन नहीं, इकट्ठे 13 बरस तक सख्त से सख्त जुल्म तोड़े, यहाँ तक कि इसे वतन छोड़ने पर मजबूर कर दिया, और फिर वतन से निकाल कर भी दम न लिया। जहाँ इसने पनाह ली थी वहाँ भी कई बरस इसको परेशान करते रहे। ये सब तकलीफ़ें इस नेक इंसान ने किस लिए उठाईं? सिर्फ इसलिए कि वो अपनी कौम को सीधा रास्ता बताना चाहता था। इसकी कौम इसे बादशाही देने के लिए तैयार थी, दौलत के ढेर इसके कदमों में डालने पर आमादा थी, बशर्ते कि वो अपनी इस तालीम से बाज आ जाए। मगर इसने इन सब चीज़ों को ठुकरा दिया और अपनी बात पर कायम रहा। क्या इससे बढ़कर नेक दिली और सदाकत आपके ख्याल में कुछ हो सकती है कि कोई शख्स अपने किसी फ़ायदे की खातिर नहीं, महज दूसरों के भले की खातिर तकलीफ़ें उठाए? वही लोग जिनके फ़ायदे के लिए वो कोशिश कर रहा है इसको पत्थर मारते हैं, और वो इनके लिए दुआएं खैर करता है। इंसान तो क्या, फरिश्ते भी इसकी नेकी पर कुर्बान जाएं। फिर देखें, जब ये शख्स अपने गार से ये तालीम लेकर निकला तो इसमें कितना बड़ा इनकलाब होगा। अब जो कलाम वो सुना रहा था वो ऐसा फसीह बलीग था कि किसी ने न इससे पहले ऐसा कलाम कहा, न इसके बाद कोई कह सका। अरब वालों को अपनी शायरी, अपनी खताबत, अपनी फसाद पर बड़ा नाज था। इसने अरबों से कहा, तुम एक ही स्रोत इस कलाम की मानद बना लाओ, मगर सबकी गर्दनें आजिज़ी से झुक गई। हद यह है कि खुद इस शख्स की अपनी बोल चाल और तकरीर की ज़ुबान भी इतनी आला दर्जे की ना थी जितनी इस ख़ास कलाम की थी। चुनाचे आज भी जब हम इसकी दूसरी तकरीरों का मुकाबला इस कलाम से करते हैं तो दोनों में नुमाया फ़र्क महसूस होता है। इसने, इस अनपढ़ सहरा नशी इंसान ने हिकमत और दानाई की ऐसी बातें कहनी शुरू की कि न इससे पहले किसी इंसान ने कही थी, न इसके बाद आज तक कोई कह सका, न 40 बरस की उम्र से पहले खुद इसकी ज़ुबान से कभी वो सुनी गई थी। इस उम्मी ने अखलाक, माशरत, मईशत, सियासत और इंसानी ज़िंदगी के तमाम मामलात के मुतल्लिक ऐसे कानून बनाए कि बड़े बड़े आलम और आकल बरसों के गौर व खौज और सारी उम्र के तजुर्बात के बाद बामुश्किल इन हिकमतों को समझ सकते हैं। और दुनिया के तजुर्बात जितने बढ़ते जाते हैं इनकी हिकमतें और ज़्यादा खुलती जाती हैं। 1450 बरस से ज़्यादा मुद्दत गुजर चुकी है, मगर आज भी इसके बताए हुए कानून में किसी तरमीम की गुंजाइश नज़र नहीं आती। दुनिया के कानून हज़ारों मरतबा बने और बिगड़े, हर आजमाइश में नाकाम हुए और हर बात इनमें तरमीम करनी पड़ी, मगर इस सहरा नशी उम्मी ने तने तनहा बगैर किसी दूसरे इंसान की मदद के जो कानून बना दिए, इनकी कोई एक दफ़ा भी ऐसी नहीं जो अपनी जगह से हटाई जा सकती हो। इसने 23 बरस की मुद्दत में अपने अखलाक, अपनी नेकी और शराफत और अपनी आला तालीम के ज़ोर से अपने दुश्मनों को दोस्त बनाया, अपने मुखालफों को मुवाफिक बनाया। बड़ी बड़ी ताकतें इसके मुकाबले में उठीं और आखिरकार शिकस्त खाकर इसके कदमों में आ रहीं। इसने जब फतह पाई तो किसी दुश्मन से बदला ना लिया, किसी पर सख्ती ना की। जिन्होंने इसके हकीकी चच्चा को कत्ल किया था और इसका कलेजा निकाल कर चबा गए थे, इनको भी फतह पाकर इसने माफ़ कर दिया। जिन्होंने इसको पत्थर मारे थे, इसको वतन से निकाला था, इनको फतह पाकर इसने बख्श दिया। इसने कभी किसी से दगा न की, अहद करके कभी न तोड़ा, जंग में भी किसी पर ज्यादती न की। इसके सख्त सख्त दुश्मन भी कभी इस पर किसी गुनाह या जुल्म का इल्ज़ाम न रख सके। यही नेकी थी जिसने बलाखिर तमाम अरब का दिल मोह लिया।
پھر اس نے اپنی تعلیم و ہدایت سے انہی عربوں کو، جن کا حال ابھی میں آپ کو بتا چکی ہوں، وحشت اور جہالت سے نکال کر اعلیٰ درجے کی مہذب قوم بنا دیا۔ جو عرب کسی قانون کی پابندی پر تیار نہ تھے، ان کو اس نے ایسا پابند قانون بنا دیا کہ دنیا کی تاریخ میں کوئی قوم ایسی پابند قانون نظر نہیں آتی۔ جو عرب کسی کی اطاعت پر آمادہ نہ تھے، اس نے ان کو ایک عظیم الشان سلطنت کا تابع بنا دیا۔ جن لوگوں کو اخلاق کی ہوا تک نہ لگی تھی، ان کے اخلاق ایسے پاکیزہ بنا دیے کہ آج ان کے حالات پڑھ کر دنیا دنگ رہ جاتی ہے۔ جو عرب اس وقت دنیا کی قوموں میں سب سے زیادہ پست تھے، وہ اس تنہا انسان کے اثر سے 23 برس کے اندر یکا یک ایسے زبردست ہو گئے کہ انہوں نے ایران، روم، مصر کی عظیم الشان سلطنتوں کے تختے الٹ دیے، دنیا کو تمدن، تہذیب، اخلاق اور انسانیت کا سبق دیا، اور اسلام کی ایک تعلیم اور ایک شریعت کو لے کر ایشیا، افریقہ اور یورپ کے دور دراز گوشوں تک پھیلتے چلے گئے۔ یہ تو وہ اثرات ہیں جو عرب قوم پر ہوئے۔ اس سے زیادہ حیرت انگیز اثرات اس امی کی تعلیم سے تمام دنیا پر ہوئے۔ اس نے ساری دنیا کے خیالات، عادات اور قوانین میں انقلاب پیدا کر دیا۔ ان کو چھوڑو جنہوں نے اس کو اپنا رہنما ہی مان لیا ہے، مگر حیرت یہ ہے کہ جنہوں نے اس کی پیروی سے انکار کیا، جو اس کے مخالف ہیں، اس کے دشمن ہیں، وہ بھی اس کے اثرات سے نہ بچ سکے۔ دنیا توحید کا سبق بھول گئی تھی، اس نے یہ سبق پھر سے یاد دلایا اور اتنے زور کے ساتھ اس کا سور پھونکا کہ آج بت پرستوں اور مشرکوں کے مذہب بھی توحید کا دعویٰ کرنے پر مجبور ہو گئے۔ اس نے اخلاق کی ایسی زبردست تعلیم دی کہ اس کے بنائے ہوئے اصول تمام دنیا کے اخلاقیات میں پھیل گئے اور پھیلتے چلے جا رہے ہیں۔ اس نے قانون اور سیاست اور تہذیب و معاشرت کے جو اصول بتائے، وہ ایسے پکے اور سچے اصول تھے کہ مخالفوں نے بھی چپ کے اس کی خوشہ چینی شروع کر دی اور آج تک کیے جا رہے ہیں۔ جیسے کہ میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ یہ شخص ایک جاہل قوم اور ایک نہایت تاریک ملک میں پیدا ہوا تھا۔ 40 برس کی عمر تک غلہ بانی اور سوداگری کے سوا اس نے کوئی کام نہ کیا تھا۔ کسی قسم کی تعلیم و تربیت بھی اس نے نہ پائی تھی۔ مگر غور کرو، 40 برس کی عمر کو پہنچنے کے بعد کہاں سے اس کے اندر یکا یک اتنے کمالات جمع ہو گئے؟ کہاں سے اس کے پاس ایسا علم آ گیا؟ کہاں سے اس میں یہ طاقت پیدا ہو گئی؟ ایک اکیلا انسان ہے اور ایک ہی وقت میں بے نظیر سپہ سالار بھی ہے، ایک اعلیٰ درجے کا جج بھی ہے، ایک لاجوال مسلح اخلاق و تمدن بھی ہے، ایک حیرت انگیز ماہر سیاست بھی ہے۔ پھر اتنی مصروفیت کے باوجود وہ راتوں کو گھنٹوں اپنے خدا کی عبادت بھی کرتا ہے، اپنی بیویوں اور بچوں کے حقوق بھی ادا کرتا ہے، غریبوں اور مصیبت زدوں کی خدمت بھی کرتا ہے۔ ایک بڑے ملک کی بادشاہی مل جانے پر بھی وہ ایک فقیر کی سی زندگی بسر کرتا ہے، بوریوں پر سوتا ہے، موٹا جوتا پہنتا ہے، غریبوں کی سی خوراک کھاتا ہے، بلکہ کبھی کبھی فاقے کی نوبت بھی آ جاتی ہے۔ یہ حیرت انگیز کمالات دکھا کر اگر وہ کہتا کہ میں انسان سے بالاتر ہستی ہوں، تب بھی کوئی اس کے دعوے کی تردید نہ کر سکتا تھا۔ مگر جانتے ہو کہ اس نے کیا کہا؟ اس نے یہ نہیں کہا کہ یہ سب میرے اپنے کمالات ہیں، اس نے ہمیشہ یہی کہا کہ میرے پاس کچھ بھی اپنا نہیں، سب کچھ خدا کا ہے اور خدا کی طرف سے ہے۔ میں نے جو کلام پیش کیا ہے جس کی نظیر لانے سے سب انسان عاجز ہیں، یہ میرا کلام نہیں ہے، نہ میرے دماغ کی قابلیت کا نتیجہ ہے، یہ خدا کا کلام ہے اور اس کی ساری تعریف خدا کے لیے ہے۔ میرے جتنے کام ہیں یہ میری اپنی قابلیت سے نہیں ہے، محض خدا کی ہدایت سے ہیں۔ ادھر سے جو کچھ اشارہ ہوتا ہے وہی کرتا ہوں اور وہی کہتا ہوں۔ اب بتاؤ کہ ایسے سچے انسان کو خدا کا پیغمبر کیسے نہ مانا جائے؟ اس کے کمالات ایسے ہیں کہ تمام دنیا میں ابتدا سے لے کر آج تک ایک انسان بھی اس کی مانند نہیں ملتا، مگر اس کی سچائی ایسی ہے کہ وہ ان کمالات پر فخر نہیں کرتا، ان کی تعریف خود حاصل نہیں کرنا چاہتا، بلکہ جس نے یہ سب کچھ دیا ہے صاف صاف اسی کا حوالہ دیتا ہے۔ کیا وجہ ہے کہ ہم اس کی تصدیق نہ کریں؟ جب وہ خود اپنی خوبیوں کے متعلق کہتا ہے کہ یہ خدا کی دی ہوئی ہیں، تو ہم کیوں کہیں کہ نہیں یہ سب تیرے اپنے دماغ کی پیداوار ہے؟ جھوٹا آدمی تو دوسروں کی خوبیوں کو بھی اپنی طرف منسوب کرنے کی کوشش کرتا ہے، مگر یہ شخص ان خوبیوں کو بھی اپنی طرف منسوب نہیں کرتا جنہیں وہ آسانی کے ساتھ اپنی خوبیاں کہہ سکتا تھا، جن کی بنا پر اگر وہ انسان سے بالاتر ہونے کا بھی دعویٰ کرتا تو کوئی اس کی تردید نہ کر سکتا تھا۔ پھر بتائیے کہ اس سے زیادہ سچا انسان کون ہوگا؟ دیکھیں، یہ ہے ہمارے سرکار تمام جہان کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ان کی پیغمبری کی دلیل خود ان کی سچائی ہے، ان کے عظیم الشان کارنامے، ان کے اخلاق، ان کی پاک زندگی کے واقعات سب تاریخوں سے ثابت ہیں۔ جو شخص صاف دل سے حق پسندی اور انصاف کے ساتھ ان کو پڑھے گا، اس کا دل خود گواہی دے گا کہ وہ ضرور خدا کے پیغمبر ہیں۔ وہ کلام جو انہوں نے پیش کیا وہ یہی قرآن ہے جسے آپ پڑھتے ہیں۔ اس بے نظیر کتاب کو جو شخص بھی سمجھ کر کھلے دل سے پڑھے گا، اس کو اقرار کرنا پڑے گا کہ یہ ضرور خدا کی کتاب ہے۔ کوئی انسان ایسی کتاب تصنیف نہیں کر سکتا۔ ختم نبوت۔
اب آپ کو جاننا چاہیے کہ زمانے میں اسلام کا سچا اور سیدھا راستہ معلوم کرنے کا کوئی ذریعہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم اور قرآن مجید کے سوا نہیں ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام نوع انسانی کے لیے خدا کے پیغمبر ہیں۔ ان پر پیغمبری کا سلسلہ ختم کر دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ انسان کو جس قدر ہدایت دینا چاہتا تھا وہ سب کے سب اس نے اپنے آخری پیغمبر کے ذریعے سے بھیج دی۔ اب جو شخص حق کا طالب ہو، وہ خدا کا مسلم بندہ بننا چاہتا ہو، اس پر لازم ہے کہ خدا کے آخری پیغمبر پر ایمان لائے، جو کچھ تعلیم انہوں نے دی ہے اس کو مانے، اور جو طریقہ انہوں نے بتایا ہے اس کی پیروی کرے۔ ختم نبوت پر دلائل۔ پیغمبری کی حقیقت جو میں نے آپ کو بتائی ہے، اس کو سمجھنے اور اس پر غور کرنے سے آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ پیغمبر روز روز پیدا نہیں ہوتے، نہ یہ ضروری ہے کہ ہر قوم کے لیے ہر وقت ایک پیغمبر ہو۔ پیغمبر کی زندگی دراصل اس کی تعلیم و ہدایت کی زندگی ہے۔ جب تک اس کی تعلیم اور ہدایت زندہ ہے، اس وقت تک گویا وہ خود زندہ ہے۔ پچھلے پیغمبر مر گئے کیونکہ جو تعلیم انہوں نے دی تھی دنیا نے اس کو بدل ڈالا۔ جو کتابیں وہ لائے تھے ان میں سے ایک بھی آج اپنی اصلی حالت میں موجود نہیں ہے۔ خود ان کے پیرو بھی یہ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ ہمارے پاس پیغمبروں کی دی ہوئی اصلی کتابیں موجود ہیں۔ انہوں نے اپنے پیغمبروں کی سیرتوں کو بھی بھلا دیا۔ پچھلے پیغمبروں میں سے ایک کے بھی صحیح اور معتبر حالات آج کبھی نہیں ملتے۔ یہ بھی یقین کے ساتھ نہیں کہا جا سکتا وہ کس زمانے میں پیدا ہوئے، کہاں پیدا ہوئے، کیا کام انہوں نے کیے، کس طرح زندگی بسر کی، کن باتوں کی تعلیم دی اور کن باتوں سے روکا۔ یہی ان کی موت ہے۔ مگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندہ ہیں، کیونکہ ان کی تعلیم و ہدایت زندہ ہے۔ جو قرآن انہوں نے دیا تھا وہ اپنے اصلی الفاظ کے ساتھ موجود ہے۔ اس میں ایک حرف، ایک نقطہ، ایک زیر و زبر کا بھی فرق نہیں آیا۔ ان کی زندگی کے حالات، ان کے اقوال، ان کے افعال سب کے سب محفوظ ہیں، اور 1450 برس سے زیادہ مدت گزر جانے کے بعد بھی تاریخ میں ان کا نقشہ ایسا صاف نظر آتا ہے کہ گویا ہم خود حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ رہے ہیں۔ دنیا کے کسی شخص کی زندگی بھی اتنی محفوظ نہیں جتنی حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی محفوظ ہے۔ ہم اپنی زندگی کے ہر معاملے میں ہر وقت حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے سبق لے سکتے ہیں۔ یہی اس بات کی دلیل ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی دوسرے پیغمبر کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک پیغمبر کے بعد دوسرا پیغمبر آنے کی صرف 3 وجوہات ہوتی ہیں۔ نمبر 1، یا تو پہلے پیغمبر کی تعلیم و ہدایت مٹ گئی ہو اور اس کو پھر پیش کرنے کی ضرورت ہو۔ نمبر 2، یا پہلے پیغمبر کی تعلیم مکمل نہ ہو اور اس میں ترمیم یا اضافے کی ضرورت ہو۔ نمبر 3، یا پہلے پیغمبر کی تعلیم ایک خاص قوم تک محدود ہو اور دوسری قوم یا قوموں کے لیے دوسرے پیغمبر کی ضرورت ہو۔ یہ تینوں وجوہات اب باقی نہیں رہیں۔ نمبر 1، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم و ہدایت زندہ ہے اور وہ ذرائع پوری طرح محفوظ ہیں جن سے ہر وقت یہ معلوم کیا جا سکتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین کیا تھا، کیا ہدایت لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے، کس طریقے زندگی کو آپ نے رائج کیا اور کن طریقوں کو آپ نے مٹانے اور بند کرنے کی کوشش فرمائی۔ پس جب کہ آپ کی تعلیم و ہدایت مٹی ہی نہیں تو اس کو اثر نو پیش کرنے کے لیے کسی نبی کے آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ نمبر 2، حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے دنیا کو اسلام کی مکمل تعلیم دی جا چکی ہے۔ اب نہ اس میں کچھ گھٹانے بڑھانے کی ضرورت ہے اور نہ کوئی ایسا نقص باقی رہ گیا ہے جس کی تکمیل کے لیے کسی نبی کے آنے کی حاجت ہو، لہٰذا دوسری وجہ بھی دور ہو گئی۔ نمبر 3، حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی خاص قوم کے لیے نہیں بلکہ تمام دنیا کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے ہیں اور تمام انسانوں کے لیے آپ کی تعلیم کافی ہے، لہٰذا اب کسی خاص قوم کے لیے الگ نبی آنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح تیسری وجہ بھی دور ہو گئی۔ اسی بنا پر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خاتم النبیین والمرسلین کہا گیا ہے، یعنی سلسلہ نبوت کو ختم کر دینے والا۔ اب دنیا کو کسی دوسرے نبی کی ضرورت نہیں ہے بلکہ صرف ایسے لوگوں کی ضرورت ہے جو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے پر خود چلیں اور دوسروں کو چلائیں، آپ کی تعلیمات کو سمجھیں، ان پر عمل کریں اور دنیا میں اس کے قانون کی حکومت کو قائم کریں جس کو لے کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تھے۔